सबसे पहले तो आज की मैं आपको जो फिगर्स हैं वो बता दूं। इस वक्त पंजाब के अंदर 40,819 केसेस हैं। आज के दिन के अंदर जो पॉजिटिव केसेस आए हैं वो 19,916। आज के दिन के अंदर जो पॉजिटिव आए हैं पंजाब में 1,916। टोटल नंबर ऑफ डेथ कंफर्म जो हैं वो 773। पिछले 24 घंटे में 48 लोग अपनी जान की बाजी हार बैठे हैं। रिकवरीज जो हैं वो 8,300 हैं। आज के दिन में जो टेस्ट हुए हैं पिछले 24 घंटे में वो 9,023 हैं। टोटल नंबर ऑफ टेस्ट जो इस वक्त परफॉर्म हो चुके हैं वो 2,99,057 है। लाहौर आपको पहले दिन से बताया है कि हमारा एपी सेंटर है। आज लाहौर में जो टोटल नंबर ऑफ इन्फेक्टेड लोग हैं वो 19,299 हैं, जिसमें से 1/3 जो है वो रिकवर कर चुके हैं। रावलपिंडी में 3,196 हैं, गुजरावाला में 1,766 हैं, मुल्तान में 2,261 हैं और फैसलाबाद में 2,775 हैं। ये सारे वो नंबर्स हैं जो मैं आपको बता रही हूँ जो कंफर्म टेस्ट हैं जो बड़े हमारे शहर हैं। बाकी सरगोदा में 405, भावल नगर, ये सारी फिगर्स जो हैं वो हमारे वेबसाइट पे भी मौजूद हैं। अहम चीज़ ये है कि हमने आपको पहले भी बताया था कि तादाद मरीज़ों की बढ़ेगी। आप जब SOPs नहीं प्रैक्टिस की और पर्टिकुलरली जब हमने ईज़ डाउन किया, लॉकडाउन को ईज़ ऑफ किया, तो लोगों का ये ख्याल था कि ये वबा कहीं चली गई है और बार बार आप उसके बाद मैंने 2 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हैं और बताया लोगों को कि ये वबा कहीं नहीं गई, ये वबा यहाँ मौजूद है और ये आइंदा हमारे साथ ही रहेगी। जिस तरह डेंगू हमारे साथ है, हम लोगों ने हिफाजती तदाबीरें इख्तियार करनी है, उसके लिए SOPs भी बनाए गए, लोगों को रिक्वेस्ट भी की गई। अब आपको पता है कि गवर्नमेंट एक्शन भी ले रही है, SOPs जो वायलेट कर रहे हैं, मार्केटें भी बंद की गई, दुकानें भी बंद कर दी गई। लेकिन लोगों को इस बात को समझना चाहिए कि आपकी ज़िंदगी की हिफाजत सबसे इम्पॉर्टेंट है। हुकूमत हर किस्म की सहूलतें तैयार की हुई हैं, लेकिन अपनी हिफाजत का तो आप पे भी बहुत बड़ा फ़र्ज़ बनता है कि आप अपनी हिफाजत करें। बार बार रिपीट किया गया है, ये जितनी डेथ्स हैं जो मैंने आपके सामने जिसका जिक्र किया है, उसमें 75% वो लोग हैं जो तकरीबन 50 साल से ऊपर की उम्र में हैं और कोर मॉर्बिडिटीज़ वाले, यानी जिसको ब्लड प्रेशर है, जिसको रीनल फेलियर पहले से हुआ है, डायलिसिस हो रही है, खुदा न खास्ता कैंसर के पेशेंट्स हैं, इम्यूनिटी कम है। ये वो सारे लोग हैं जिनकी बहुत ज़्यादा वल्नरेबिलिटी होती है और इन लोगों को, या डायबिटिक हैं, इन सारे लोगों को अपने आप को बचा के रखना चाहिए। अपने आप को आइसोलेट करें इन दिनों में, क्योंकि वजह यह है कि फैलाव बढ़ता जा रहा है और इसका असर सबसे ज़्यादा उन लोगों पे होगा जो उम्र में ज़्यादा है। पिछले दिनों बहुत ज़्यादा शोर मचा कि जी बेड्स खाली नहीं है, वेंटिलेटर खाली नहीं है। मैं मुसलसल लोगों को बताने की कोशिश करती रही कि बेड्स और वेंटिलेटर्स हर जगह अवेलेबल हैं। अब अगर हर बंदा कहे कि मैंने PKLI जाना है, अब PKLI एक अस्पताल है जिसकी कैपेसिटी जो है वो तकरीबन बढ़ा के 150 बेड्स के अलावा वहाँ 22 हमारे पास वेंट्स काम कर रहे हैं। और फिर आप सबको समझ होनी चाहिए, हर अस्पताल का एक लोड बर्दाश्त करने का आपको ह्यूमन रिसोर्स, जो डॉक्टर्स हैं, पैरामेडिक्स हैं, नर्सेज हैं, जिन्होंने काम करना होता है 24 आवर्स के लिए, उनका भी आपको ये बांट के लोड। तो इसलिए ये लोगों की तसल्ली के लिए मैं बताना चाह रही हूँ कि ये मेरे पास सिर्फ लाहौर का, मैं आप ये लाहौर की फिगर्स आपको और आप सबके पास ये पहुँची हुई हैं। हमारे पास इस वक्त भी जो हाई डिपेंडेंसी यूनिट है, हाई डिपेंडेंसी वो यूनिट होती है जिसके अंदर आप ऑक्सीजन प्रेशर के साथ देते हैं, जो कि एक अशद ज़रूरत होती है इन मरीज़ों की। अगर ये सीरियस हो जाएं तो इनको पहले आप ऑक्सीजन देते हैं और ऑक्सीजन का प्रेशर 15 लीटर तक लेके जाने के लिए आपको एक कंट्रोल एनवायरनमेंट चाहिए होती है। तो जो हमारी हाई डिपेंडेंसी यूनिट है उसके अंदर इस वक्त हमारी ऑक्यूपेंसी 53% है, क्योंकि हमने अपने बेड्स पिछले दिनों में बहुत बढ़ाए हैं और हर हॉस्पिटल का हमने आपके सामने फिगर्स भी दी हैं। अब जैसे यक्की गेट का हॉस्पिटल जो है, इट हैज़ गॉट अ कैपेसिटी फॉर 80 बेड्स। मकसद ये है कि हर जगह अस्पताल के अंदर वेंटिलेटर्स मौजूद हैं। यक्की गेट में भी 7 वेंटिलेटर्स मौजूद हैं।
اب یہ سمجھنا کہ جی کیونکہ آپ یکی گیٹ جائیں گے تو شاید وینٹ نہیں ملے گا، کسی ہسپتال میں ATU نہیں بنایا گیا جس کے اندر وینٹیلیٹرز موجود نہ ہوں، تاکہ خدا نخواستہ مریض کو وینٹیلیٹر کی ضرورت پڑے تو ہم ان کو وینٹیلیٹرز پہ ڈال سکیں۔ تو اس وقت آپ کے ATUs جو ہیں وہ 53% ہمارے پاس ان کی آکیوپینسی ریٹ ہے، اس کا مطلب ہے 47% ویکنٹ ہے، اور جو ICUs ہیں ان کے اندر ہمارے پاس اس وقت آکیوپینسی ریٹ 62.3% ہے، اس کا مطلب ہے کہ ہمارے پاس وہاں بھی کیپیسٹی ہے۔ لوگوں کو پریشان نہیں ہونا چاہیے، ہمارے لیے بہت اہم ہے کہ آپ خود کہیں نہ جائیں۔ ہم نے باقاعدہ یہ نمبر، میں بڑی مشکور ہوں گی کہ اگر یہ نمبر ہم آپ کو سب کو دیے، یہ سینٹرل کنٹرول روم لاہور کے نمبر ہیں۔ ان میں سے کسی کا رشتہ دار بیمار ہے، کسی کی طبیعت خراب ہے، اس نمبر پہ آپ جو یہ درمیان والا نمبر ہے اس پہ اگر فون کریں گے تو 1122 آپ کو رسپونڈ کرے گی، مریض کو ہاسپٹل وہ لے کے جائے گی۔ آپ خود نہ جانے کی کوشش کریں، کیونکہ ہر جگہ ان کو پتہ ہے کہ اتنے بیڈز ویکنٹ ہیں، اور جو قریب ترین ہسپتال ہے الحمدللہ اس وقت پنجاب لاہور کے اندر ہر کونے پہ ایک بڑا ہسپتال موجود ہے جس میں ہم نے ICUs ATUs کا بندوبست کیا ہوا ہے۔ یہ نمبر ہے سارے، اور اس کے اندر ڈیٹا کسی نے پوچھنا ہے تو ہم آپ کو ڈیٹا بھی دیں گے۔ اگر نیچے لکھا ہوا ہے اگر مریض کی انفارمیشن لینی ہے میو ہاسپٹل سے، آپ اس نمبر پہ فون کریں، وہ انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے کہ آپ کو جلد سے جلد اپنا جو سیریس پیشنٹ ہے اس کی انفارمیشن دیں۔ ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ہر ہسپتال کے اندر بھی ایک پیشنٹ انفارمیشن کا نمبر آپ کو اگلے 2 دن کے اندر ہم آپ کو دے دیں گے، تاکہ مریض، ان کے لواحقین نیچرلی پریشان ہوتے ہیں۔ جب ایک دفعہ مریض ATU میں چلا جائے تو پھر آپ ان کو اندر ملنے نہیں جا سکتے۔ تو لوگوں کو ہم نے یہ بتا دیا ہے کہ ہر روز اب ہمارے ڈاکٹرز جو مریض داخل ہیں، خاص طور پہ میو والوں نے ایک بہت بڑا ایفرٹ کیا ہے، ڈاکٹر اسد اسلم نے انشور کیا ہے کہ ہر روز صبح اپنے ان کی مریض کی خبر وہ لواحقین کو ایک بتا دیں کہ آج وہ کتنی آکسیجن مل رہی ہے، ان کی طبیعت کیسی ہے، تاکہ لوگوں کو تھوڑی سی تسلی ہو۔ نیچرلی میرے بھی گھر والا اگر کوئی بیمار ہو اور ہسپتال میں ہو تو میں چاہوں گی کہ مجھے اس کی خبر رہے۔ ہم نے کہا کہ آپ نے صبح شام خبر دینی ہے، اور خدا نخواستہ کوئی مریض سیریس ہو رہا ہو تو اس کی خبر آپ ساتھ ساتھ دیں، تاکہ ان کو پتہ ہو کہ ATU سے اب ہم ان کو وینٹیلیٹر پہ شفٹ کر رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ ہم یہ ساری چیز انشور کر رہے ہیں۔ اسی طرح پورے پنجاب کے اندر ہم نے آپ کو یہ بتا دوں کہ پورے پنجاب کے اندر بھی ہمارے پاس ہر قسم کا ڈیٹا اویلیبل ہے، اور اس وقت بھی پنجاب کا جو ڈیٹا ہے وہ بھی شو کر رہا ہے کہ ہمارے پاس بیڈز موجود ہیں۔ بہت سارے لوگ پینک کرتے ہیں، پینک کرنے کی وجہ سے وہ اپنی مرضی سے کسی ہسپتال میں چلے جاتے ہیں۔ اب صبح سے مجھے بار بار فون آ رہے تھے، یہ ہم نے PKLI جانا ہے۔ بھئی اگر PKLI کے سارے وینٹس اس وقت آکیوپائڈ ہیں تو وہ آپ کو نہیں لیں گے، فار اے سمپل ریزن، انہوں نے اپنے جتنے پیشنٹ داخل کیے ہیں ان کے لیے ہے، اور ان کو مزید وینٹس کی ایکسپینشن وغیرہ اس پہ مسلسل کام ہو رہا ہے۔ مقصد یہ ہے کہ آپ ہمیں ڈیسائیڈ کرنے دیں نا آپ نے کہاں جانا ہے، اور اس ہر بندہ کہتا ہے کہ جی میں نے فلان جگہ جانا ہے۔ یہ فرمائشی پروگرام تو نہیں ہو سکتا۔ دس از اے پروگرام دیٹ وی ہیو آرگنائز، جس میں حکومت آپ کو بہت بڑی سہولت جو ہے ہر ہسپتال میں دے رہی ہے۔ آپ کو خدا نخواستہ پرائیویٹ ہسپتال میں جانا پڑے تو پر ڈے کی کاسٹ کوئی تقریباً 1 لاکھ روپے آتی ہے انٹینسو کیئر کی، یعنی ICUs وغیرہ کی، اور ATUs میں بھی کوئی 50 اور 70 ہزار کے درمیان میں آتے ہیں۔ وہ بھی ہم نے ان سے بات کی ہے کہ آپ ایک سٹینڈرڈ ریٹ رکھیں، لیکن دس از دی فیسلٹی جو گورنمنٹ دے رہی ہے، فری میڈیسن دے رہی ہے، سب کچھ دے رہی ہے۔ پھر ایک جو اگلی ایک بہت اہم چیز ہے وہ ایکٹیمرا انجیکشن۔ ایکٹیمرا انجیکشن میں نے پچھلی دفعہ آپ کے ساتھ پریس کانفرنس میں بتایا تھا کہ ہمیں اس کے فوائد نظر آئے ہیں، ہم نے آلریڈی اس پہ کام کرنا شروع کر دیا۔ اس پہ ہم دنیا کے مقابلے میں ایک بہت بڑی ٹرائل کرنے لگے ہیں۔ بہت بڑا نمبر ہم نے انجیکشنز کا مریضوں کے لیے، جیسے ہم نے کہا کہ پبلک سیکٹر میں کم سے کم ہمیں آپ 1000 مریض پہ ٹرائل کرنے دیجئے، اور چیف منسٹر صاحب نے بالکل ایگری کرتے ہوئے ہمیں اس کی پرمیشن دی ہے، جس کی ہم نے پروکیورمنٹ کی، اور میرا خیال ہے آج کے دن میں۔ افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ بہت سارے ڈاکٹرز اپنے
وہ اس سے اتارتے ہوئے نا کہ جی ہمارا مسئلہ نہ بنے، وہ اتارتے ہوئے وہ یہ کیا کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ جی یہ ٹیکہ لے آؤ، اٹ از اے لائف سیونگ ڈرگ۔ اب میں آپ کو تھوڑا سا کلیئر کرتی جاؤں، ڈیفینیٹلی اس کا افیکٹ اچھا ہو سکتا ہے، اس کا کرائٹیریا ہے۔ میں ذرا محمود شوکت صاحب سے ریکویسٹ کروں گی کہ آپ ذرا اس کے بارے میں تھوڑا سا بتا دیجیے۔ اچھا جی، بات یہ ہے کہ ہم نے سارا انٹرنیشنل لٹریچر جو ڈفرینٹ ٹرائلز دنیا میں ہو رہے ہیں ان کے طریقہ کار کو نکال کے اپنے ایکسپرٹس جو پلمونالوجسٹ ہیں ان کو دے دیا اور ان سے کہا کہ 2 دن اس پہ غور کر کے ہمیں بتائیں کہ ہمیں یہ ٹرائل کیسے کرنا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ اسٹینڈرڈ ٹریٹمنٹ ڈرگ ہے ہی دنیا میں کہیں نہیں یہ، لیکن کیونکہ کوئی ایویڈنس آ رہی تھی کہ اس سے کچھ مریضوں کو فائدہ ہو سکتا ہے تو ہم نے کہا اچھا جی چلے ٹھیک ہے، ہم بھی اس ٹرائل کا حصہ بن جاتے ہیں۔ جب آپ ٹرائل کا حصہ بنتے ہیں تو آپ کو سرٹن انڈیکیشنز میں وہ دوائی استعمال کرنی ہوتی ہے، کچھ انویسٹیگیشنز ہوتی ہیں اور خاص مریضوں پہ استعمال ہو سکتی ہے کیونکہ اس کے نقصانات بھی بہت ہو سکتے ہیں۔ یہ ڈبل ایج ویپن ہے جس کے نقصانات بھی بہت ہو سکتے ہیں۔ تو اس ٹرائل کا ہم نے کرائٹیریا بنا لیا جو آپ کو بھی ہم دے بھی دیں گے۔ پنجاب حکومت نے انیشلی ہمیں 1000 مریضوں پہ وہ ٹرائل کرنے کی اپروول دے دی اور یہ بھی کہا ہے کہ اگر یہ واقعی فائدہ مند ہے تو ہم اس کو جتنی مقدار میں ضرورت ہوئی تو اتنی مقدار میں مہیا کریں گے۔ یہ ڈرگ اتنی کنٹرول ڈرگ ہے کہ جو کمپنی اس کو بناتی ہے وہ بھی اس کو مارکیٹ میں نہیں بیچنے کی اس کو اجازت انٹرنیشنلی، اور وہ آپ کو ڈائریکٹلی کمپنی سے ہی لینا پڑتا ہے۔ تو اس کا بھی طریقہ ہم نے وضع کر دیا کہ کون یہ دوائی آرڈر کر سکتا ہے، کن کنڈیشنز میں کرے گا، کس مریض کے اوپر ہوگا، اور اس کا پورا ہمیں وہ رزلٹ بھی دیں گے، پرفارما بھی بنا دیا تاکہ ہم 3-4 ہفتے کے بعد اس کا فیصلہ کر سکیں کہ کیا اس کو ہمیں اسٹینڈرڈ ٹریٹمنٹ پہ لانا ہے یا اس کا کوئی خاص فائدہ حاصل نہیں ہو سکتا۔ اس کے مس یوز کو ختم کرنے کے لیے ہم جہاں اپنے ڈاکٹرز کے لیے ایک انفارمیشن کا نظام کر رہے ہیں، اس کو لکھ کے بھیج رہے ہیں، وہیں پر سائملٹینیسلی یہ بھی بڑا ضروری ہے کہ پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا بھی اس میں لوگوں کو گائیڈ کرے، کیونکہ ہمارے یہاں جہاں تعلیم کم ہوتی ہے، جہاں لوگوں کو سہولتیں اور لازمی بات ہے مقابلتاً کم ہوتی ہیں، وہاں پر مس یوز بھی دوائی کا ہوتا ہے۔ جیسے آپ کو پتا پاکستان اینٹی بایوٹک مس یوز میں سرفیرسٹ ہے، تو اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ لوگوں کے اندر جو یہ تصور پیدا ہو رہا ہے کہ یہ دوائی فوری طور پہ دی جائے اور ہر مریض کو دی جائے، وہ بالکل غلط ہے۔ اگر یہ دوائی بغیر ان ٹیسٹوں کے، بغیر ان احتیاط کے اور بغیر ان فیسلٹیز کے جو اس کے لیے ضروری ہے استعمال کی جائے گی تو اس کا نقصان زیادہ ہوگا اور فائدہ شاید جو ابھی پکا پتہ بھی نہیں ہے کہ کتنا فائدہ ہوتا ہے وہ اور بھی کم ہو جائے۔ تو یہ یہاں ایک سیکنڈ رکیے، جو بڑا اہم موضوع منسٹر صاحبہ نے اٹھایا اور آپ اس کی وضاحت فرما رہے ہیں، یہ بھی کر لیتے ہیں ان کو مکمل کر۔ بڑا ضروری امپورٹنٹ بات ہے، اچھا بتائیں۔ لوگوں کے جو سوال ہے اس کا جواب دے دیں، باقی تو آپ نے بتا دیا کہ یہ کمپنی کے علاوہ کوئی نہیں دے رہا۔ یہ ڈاکٹر کون ہے؟ کیا وہ رشوت لے رہے ہیں؟ کیا انہوں نے دبئی کا ٹور کرنا ہے؟ کیا انہوں نے لندن جانا ہے؟ یہ اس کمپنی کا ہی یہ انجیکشن کیوں لکھ کے دے رہے ہیں جو 55,000 روپے کا کمپنی دیتی ہے، مارکیٹ میں 1.5 سے 2 لاکھ روپے میں بک رہا ہے؟ آپ کہتے ہیں کہ 100% یہ ٹریٹمنٹ نہیں ہے، اس کے نقصانات بھی ہیں، تو کون ڈاکٹر ہیں جو مریضوں کے لوائٹین کے ساتھ کھیل رہے ہیں؟ اور آپ ان کو منع کیوں نہیں کرتے کہ وہ یہ پرسکرائب کیوں کر رہے ہیں؟ یہ وہ لکھ رہے ہیں کہ ٹیکہ لگائے اپنی آپ کا مریض بھج جائے گا ورنہ مرنے والا آئی سی یو میں پڑا ہوا۔ امین صاحب، آپ کا میں جوش سمجھ رہی ہوں کیونکہ یہ پرابلم بہت زیادہ ہو رہا ہے اور لوگوں کو غلط قسم کی انفارمیشن دی جا رہی ہے، تبھی ہم نے اس موضوع کو ایکسپرٹ گروپ کو بھی اسی لے کے آئے ہیں۔ اہم چیز یہ ہے کہ سب سے بڑی بات ہے کہ یہ ٹیکہ صرف ایک ہی کمپنی پروڈیوس کرتی، یہ ایک بڑے لمیٹڈ اماؤنٹ میں پروڈیوس اس لیے کرتی تھی۔ جس پیکنگ میں دے رہی ہے، لگتا ہے شالمی میں وہ پیکنگ ہوئی ہے، میں آپ کو وہ پیکنگ کی تصویریں دکھاتا ہوں، کل ہم نے سارا وہاں وزٹ کیا ہے، وہ کوئی نہیں لگتا ہے یہ سوئٹزرلینڈ کی کمپنی ہے۔ آپ لوگ اس پہ نظر رکھیں، کیا اس ٹیکے کی قیمت 55,000 ہے، مارکیٹ میں 1.5 لاکھ ہے؟ جی، میں سب سے امپورٹنٹ یہ بات ہے کہ کوئی کام کرنے سے پہلے حکومت نے باقاعدہ نیگوشیٹ کیا ہے۔ اپنے ہمارے سیاق کے ہیڈ جو ہیں پروفیسر محمود شوکت اور آصف طفیل صاحب جو میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے باقاعدہ نیگوشیٹ کر کے ایک پرائز پہ سیٹل کیا ان کے ساتھ۔ وہ پوری ڈوز کا جو ہے میری انفارمیشن کے مطابق 1,02,000 پوری ڈوز، وچ مینس کہ 400 ملی گرام کا انجیکشن ایک دفعہ لگے گا 24 گھنٹے میں، اور اگر 200 ملی گرام کے ہوئے تو 2 لگیں گے، اور پھر اگر 24 گھنٹے یا 8 گھنٹے ڈپینڈنگ آن واٹ دی فزیشین تھنگس اس کو دوبارہ لگے گا۔ سب سے بڑی یہ بات ہے کہ
اس کے لیے اگر آپ نے یہ دیکھا ہو تو اس کو پڑھ لیجئے دھیان سے. اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ ہم نے وہ پرفارما بنا دیا کہ سیکنڈری ہیلتھ کیئر ٹرشری ہیلتھ کیئر ڈپارٹمنٹ شیل ایشو سرٹیفائڈ پرفارمنس with unique identification numbers to registered hospitals for trial. یہ اس میں صرف پبلک سیکٹر ہسپتال نہیں ہوں گے, اس میں سارے پرائیویٹ سیکٹر ہسپتال بھی شامل ہے, اور باقاعدہ ہیلتھ کیئر کمیشن کو یہ نوٹ چلا گیا ہے کہ اس کو آپ باقاعدہ یہ جو شور مچا ہے اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے کہ آپ امیجیٹلی سارے ہاسپٹلس کو انفارم کر دیں کہ یہ ٹیکہ ہمیں انفارم کیے بغیر نہیں استعمال ہوگا, کیونکہ دس مسٹ فل اپ دس. پہلے آپ میری بات سنیں امین, پہلے آپ اپنے پروفیسر کو بتائیں وہ یہ مت لکھ کے دیں اگر یہ آپ اسٹینڈرڈ بالکل علاج نہیں ہے. پروفیسر محمود شوکت صاحب بہت سینئر پروفیسر ہیں, وہ انہوں نے ابھی آن ریکارڈ کہا ہے کہ یہ ٹیکہ اسٹینڈرڈ علاج نہیں ہے, اس کے سائیڈ ایفیکٹس ہیں. اگر ایسا ہے تو جی ابھی پروفیسر ہیں جو لکھ کے دے رہے ہیں, دیکھیں اب میں آپ کو کمیشن کتنی ہے اس میں قوم کو بتائیں. میرا خیال ہے امین سب سے بڑی یہ بات ہے, کسی پہ الزام لگانے سے پہلے 2 منٹ بندہ سوچتا ہے. اس وقت ایک منٹ اب آپ کی میں نے بات سن لی, میری بات مکمل سن لیجیے. دیکھیں اس وقت یہ ایک ایمرجنگ ڈیزیز ہے جس کا کہیں دنیا میں کوئی پراپر ٹریٹمنٹ اس وقت نہیں موجود. لوگ ڈیسپریشن کے اندر ہر قسم کی کوشش کر رہے ہیں. کوئی پروفیسر جو لکھ کے دے رہا ہے اس کی خدا نخواستہ نیت پہ آپ شک نہ کریں. ہم نے اب کیونکہ ایک سٹینڈرڈ بنا کے ہم نے یہ لکھ کے سب ہاسپٹلس کو آج سرکولیٹ ہو گیا ہے. ہم نے یہ والی بات ہیلتھ کیئر کمیشن کو بھی بھیج دی ہے. پھر سب سے بڑی یہ بات ہے کہ سائیڈ ایفیکٹ ایک بہت امپورٹنٹ ہے کہ فار ایگزامپل کسی کو اگر ایکٹیو سیپسس ہو جائے, جو کہ ایک بڑا امپورٹنٹ کمپلیکیشن ہے اس ڈیزیز کی, کہ بیکٹیریل انفیکشن کی وجہ سے سیپٹیسیمیا ہونا شروع ہو جائے اور اس کی وجہ سے بھی ملٹی آرگن فیلئر ہوتا ہے, اس کو آپ دیں گے تو نقصان ہوگا. اسی طریقے سے اگر کسی مریض کو ٹیوبرکلوسس ہے اور ٹی بی کے ساتھ وہ اس کو کووڈ بھی ہو گیا, آپ نے یہ اگر انجیکشن دیا تو اس کا نقصان. اس کا باقاعدہ یہ سارے کاغذ اسی لیے دیے ہیں کہ جو غلط فہمی ہر طرف دوڑ رہی ہے کہ شاید یہ ٹیکہ لگانے سے انسان کی جان بچے گی. ہم چاہتے ہیں کہ اللہ کرے کہ بچے, لیکن اس کا ایک کرائٹیریا ہے دیٹ ہیز ٹو بی فلفلڈ. اس کے اندر آپ کو ٹیسٹ کرانے پڑتے ہیں, ڈی ڈائمرز ہیں اس کے اندر. آپ پھر سب سے بڑی یہ بات ہے کہ لو فزیولوجیکل ریزرو ہوتا ہے. یہ ساری انڈیکیشنز ساروں کو ہم نے سرکولیٹ کر دی ہیں. یہ سارے ایکسپرٹس بیٹھے ہیں جنہوں نے بیٹھ کے یہ بنائی ہیں تاکہ مس یوز نہ ہو. اب مقصد یہ ہے کہ بطور قوم ہم بھی تو آپ کو پتہ نہیں کس طرح سوچتے ہیں. مجھے یہ بھی پتا کہ لوگوں نے ٹیکے خرید کے بلیک میں اس لیے گھر رکھ رہے ہیں کہ کوئی پتہ نہیں کسی وقت لوڑ پہ جائے. اب اس کے اوپر میں یہی بتا رہی ہوں, اسی پہ پابندی لگا رہے ہیں. اس وقت میری انفارمیشن کے مطابق بڑی اسٹرکٹ ایکشن اس بات پہ ان کے ویئر ہاؤس پہ بھی اس وقت گورنمنٹ نے, ابھی میں بتا رہی ہوں کہ دے ہیو سیڈ کہ ابھی آپ سب کچھ روکیں, یو ول ناٹ ڈو اٹ انٹل اینڈ انلیس از پراپرلی مانیٹرڈ بائی دا گورنمنٹ. یہ آلریڈی میں آپ کو بتا رہی ہوں. تو میرا خیال ہے کہ اس وقت جو آپ کی طرف سے انفارمیشن جانی چاہیے وہ یہ ہے کہ یہ ٹیکہ جو ہے اس کے ہم نے اچھے نتائج دیکھے تھے. اگر ہم کہتے ہیں کہ 70 to 75% وہ مریض جن کا ایک خاص کرائٹیریا ہے, اگر ان کو یہ ٹیکہ لگایا جائے تو ان کی ریکوری کے چانسز امپروو ہو جاتے ہیں. لیکن اس میں سے بھی 25% لوگ جو ہیں وہ انتقال کر جاتے ہیں. اس کے بعد جو لوگ وینٹ پہ ہیں ان کا رزلٹ کمپیریٹیولی اس وقت ہمارے پاس جو آیا دیٹ از ناٹ ویری انکریجنگ. اس میں اگر 10 بندے تھے وینٹ پہ تو اونلی اباؤٹ 3 پیپل ریکورڈ, جو کہ چانسز ہیں کہ ویسے بھی شاید ریکور کر جاتے ہیں جو وینٹ پہ تھے. اس لیے یہ کیونکہ ٹرائل بیسڈ ہے اور یہ ساری ہم نے ٹرائل, تبھی ہم بار بار آپ کے پاس کیوں آتے ہیں تاکہ لوگوں تک یہ اطلاع پہنچائی جائے کہ اس کو آپ یہ نہ سمجھیں کہ دس از دی اونلی لائف سیونگ ڈرگ. یہ دس از ناٹ اے لائف سیونگ ڈرگ, اٹ از افیکٹو. کچھ مریضوں پہ اس کا اچھا اثر ہوگا, کچھ ایسے بھی مریض ہیں جس پہ اس کا اثر اچھا نہیں ہوگا. تاکہ اسی لیے ہم نے سارا کرائٹیریا, دنیا کا سارا لٹریچر پڑھ کے بنایا گیا ہے تاکہ کسی قسم کا کوئی غلط ٹیکہ نہ لگے. میں آپ کی وسادت سے لوگوں کو اپیل کرنے لگی ہوں, خدارا نمبر 1 پبلک سیکٹر ہاسپٹلز میں ہم انشاءاللہ جب یہ اویلیبل کریں گے, دس ول بی اویلیبل فری آف کاسٹ.
ریٹ میں نے آپ کو آلریڈی بتا دیا ہے جو گورنمنٹ نے سیٹل کیا ہے روش کے ساتھ, دیٹ از 1,02,000. ایم آئی رائٹ؟ جی نہیں, ٹوٹل ڈوز. اگر اس سے زیادہ کہیں بک رہا ہے تو آپ کا فرض بنتا ہے کہ ہمیں اطلاع دیں تاکہ امیجیٹ ایکشن لیں گے. صرف امیجیٹ ایکشن نہیں لیں گے, وہ اسپتال بند کر دیں گے پرائیویٹ اسپتالوں میں, کیونکہ میڈم اس سے چھوٹی سی بات آپ کی بس اب آخری بات ہے امین. آخری بات میڈم, ایک چھوٹا سا سوال یہ ہے, WHO نے ان کی ڈاکٹر پالیسیا نے آپ کے نام براہ راست خط لکھا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان خصوصاً پنجاب میں جو مثبت کیسوں کی تعداد جو آپ نے فرمایا 40,000 سے تجاوز ہو گئی ہے, پنجاب میں اموات بھی 700 سے زائد ہو گئی ہیں. انہوں نے خط میں یہ لکھا ہے کہ پنجاب میں SOPs پر سیریسلی عمل درآمد نہیں ہو رہا. حکومت پنجاب مہینے میں کم از کم 2 ہفتے مکمل لاک ڈاؤن کرے, روزانہ کم از کم 50,000 ٹیسٹ کرے. آپ نے پریس کانفرنس میں فرمایا 9,000 تقریباً ٹیسٹ روزانہ ہو رہے ہیں. کیا WHO کی ان ریکمنڈیشن پر ہم غور کر کے مکمل لاک ڈاؤن کی طرف جا رہے ہیں, یا عوام سے کہیں گے کہ وہ SOPs پر عمل کریں اور یہ مثبت کیسوں کی تعداد اور اموات کم ہو سکی؟ جی میم. اچھا, اب آپ کا آخری سوال ہے کیونکہ باقیوں نے بھی پوچھنا ہے. امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ جو یہ لیٹر ہے ایک WHO کی طرف سے ہمیں ریکمنڈیشن آئی ہے جو ہم سارے پاکستان کے لیے آئی ہے, ہمارے لیے اکیلوں کے لیے نہیں آئی. پنجاب کے اندر میں آپ کو پہلے دن سے بتا رہی ہوں کہ تعداد بڑھ رہی ہے اور کوئی فگر آپ سے چھپائی نہیں جا رہی. نمبر آف ٹیسٹوں کی تعداد کہاں سے کہاں پہنچی, جہاں 1200 کرتے تھے آج الحمدللہ 9,000 سے 10,000 ٹیسٹ ہو رہے ہیں. اہم چیز ہے کہ انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ SOPs پہ امپلیمنٹیشن کروائیے. اہم چیز یہ آلریڈی ڈسکشن ہو گئی ہے. چیف منسٹر صاحب نے اپنی آخری میٹنگ میں سختی سے کہا ہے کہ جہاں SOPs کی وائلیشن ہو امیجیٹ ایکشن لیا جائے تاکہ SOPs پراپرلی وہ کیا کہتے ہیں پریکٹس کی جائیں, اور اگر لوگوں نے SOPs نہیں پریکٹس کی تو ان کے خلاف ایکشن لی جائے گی. یہ مسلسل دیکھیں نا, اس وقت جو سچویشن ہے WHO جو مرضی کہے, اس وقت ہمارے پاس جو سچویشن آپ کے سامنے پیش کی ہے اس میں ہم اس وقت مریضوں کا بھی علاج کر سکتے ہیں. لاک ڈاؤن کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ نہ ہو کہ ہمارے ہاسپٹلس فلڈ ہو جائیں, ہمارے پاس سہولت ختم ہو جائے. ہم نے جو اپنا کنٹینجنسی پلان بنایا ہوا ہے جس پہ میں بڑی مشکور ہوں, اپنے میرے ساتھ جو بیٹھے ہوئے ہیں سارے میرے ساتھی, ان لوگوں نے باقاعدہ ہر ہاسپٹل کا اگلے ہفتے تک مزید 500 بیڈس کا ایکسپینشن ہو جائے گا, مطلب اگلے 10-15 دنوں کے اندر. ابھی بھی ہمارے پاس کیپیسٹی ہے اور اگلے 10-15 دنوں میں ہم کیپیسٹی بڑھا دیں گے, کیونکہ آفٹر آل یو ہیو ٹو لک آفٹر دا پیشنٹس. جو انہوں نے کہی ہے بات وہ بالکل ٹھیک کہی ہے, گورنمنٹ اس کے اوپر کنسیڈر کرے گی. اور یہ بات تو آلریڈی سوچی گئی ہے کہ جن علاقوں کے اندر بہت زیادہ بڑھ گیا کیسز تو وہ شاید علاقے جو ہیں ان کا لاک ڈاؤن کرنا پڑے گا. بٹ دس از اے ڈیسیجن وچ ول بی ٹیکن بائی دا کیبنٹ کمیٹی. ان کے سامنے یہ لیٹر جو ہے پیش کر دیں گے. جی بیٹا, جی ان کو بیٹا دیجیے گا آپ ان کو. ایک سوال ہے صرف, پہلے وہ کر لیں جب. اچھا چلے آپ. میرے اوپر پابندی لگی ہے. اچھا میڈم بتائیے گا کہ آپ نے کہا کہ 9,000 جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد پر پنجاب میں ٹیسٹ ہو رہے ہیں, تو رپورٹس کتنے لوگوں کے سامنے آ رہی ہیں؟ میں خود اس چیز کا ایویڈنس ہوں کہ میں نے 35 لوگوں کے ٹیسٹ کروائے تھے, تو آج 8 دن ہو گئے مجھے ایک بھی رپورٹ ابھی تک نہیں ملی. جب میں نے اس کی حقیقت جاننے کی کوشش کی تو لوگ 10-10, 12-12 دن سے رپورٹس کا انتظار کر رہے ہیں. تو آپ یہ بتا دیں کہ ایک بندہ اگر کورونا کا پازیٹیو ہے یا نیگیٹو ہے, اگر 10 دن تک وہ رپورٹ کا انتظار کرے گا تو وہ ان 10 دن میں کیا کرے؟ اگر وہ پازیٹیو ہے تو کیا وہ نیگیٹو آ جائے گا؟ دیکھیں جی, جو سسپیکٹڈ ہوتے ہیں نا, سب سے بڑی بات ہے جو سسپیکٹڈ ہوتے ہیں انہی کا ٹیسٹ کیا جاتا ہے, اور سسپیکٹڈ کے بعد جب وہ پازیٹیو نکلتے ہیں تو ان کے کانٹیکٹس کا ٹیسٹ کیا جاتا ہے. سسپیکٹڈ کو ہم آلریڈی جب ٹیسٹ کرتے ہیں تو ان کو انسٹرکشن یہ دیتے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو آئسولیٹ کریں, آپ کو اپنے آپ کو علیحدہ رکھنا چاہیے, اور رپورٹ ہم جلد سے جلد آپ کو دیں گے. آپ مجھے یہ بتائیے کہ پورے پنجاب میں اس وقت باقی صوبوں کے مقابلے میں سب سے زیادہ ٹیسٹ ہو رہے ہیں, ہم نمبر آف ٹیسٹوں کو بڑھایا ہے. اگر آج 10,000 کی رپورٹ ملی ہے تو کل 10,000 اور کی رپورٹ ملے گی, پرسوں بھی. تو میرا خیال ہے کہ اس جو آپ نے کہا نا ڈیلے, اس کے اوپر ہم دیکھ کے اس کو سپیڈ اپ کروانے کی کوشش کریں گے, لیکن پلیز ڈو ناٹ ایکسپیکٹ اٹ.
अभी भी दुनिया में कहीं भी जब टेस्ट होता है तो एक पीरियड दिया जाता है। इंग्लैंड के अंदर आप टेस्ट करवाएं तो वो आपको टाइम देते हैं कि 7 दिन से लेकर 8 दिन के बाद रिपोर्ट मिलेगी। ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जो कोई हम नहीं कर रहे हैं और बाकी दुनिया में नहीं हो रही। दिस इज़ व्हाट इट इज़ डन। सस्पेक्टेड बंदे को अपने आप को आइसोलेशन में रखना चाहिए। जब उसका रिजल्ट आ जाएगा नेगेटिव आएगा, बहुत अच्छी बात है। अगर पॉजिटिव आया तो फिर उसके घर वालों के सबके हम टेस्ट करेंगे। दिस इज़ व्हाट जी मैम, ये आपने स्टैटिस्टिक्स तो सारी दे दी हैं जी बेटा। बेड्स के हवाले से थोड़ा सा ये बता दें कि हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स अगर मौजूद नहीं होंगे या उनकी अपनी जो मोराल है वो इतना ज़्यादा डाउन होगा, क्योंकि इस टाइम हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स जो है वो बहुत तेज़ी से इस वायरस के अंदर मुब्तला हो रहे हैं। जो पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन है उसने भी दावा किया है कि पंजाब के अंदर 1 करोड़ मरीज हैं। क्या है? जो पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन जो है उसने दावा किया है कि पंजाब के अंदर जो केसेस हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं। आपको क्या उनकी काबिलियत पे शक है या अभी तक लॉकडाउन की तरफ हुकूमत बिल्कुल भी नहीं सोच रही? बेटा ये अगर आप कहेंगे तो ये पेपर भी आप लोगों को हम सर्कुलेट कर देंगे। जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि डॉक्टर्स जो हैं वो किसी और मखलूक से अलहदा तो नहीं है। और फिर सबसे बड़ी बात है फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं हमारे। इस वक्त टोटल इन्फेक्टेड डॉक्टर्स 609 हैं, नर्सेस 233 हैं, पैरामेडिक्स 107 है। उसके अलावा जो हमारा अमला काम करता है जिसके अंदर खाकलोग वगैरह हैं वो 228। इसमें से 1177 जो हैं ये टोटल नंबर बनता है। इसमें रिकवर्ड जो हैं 594 हैं, 554। और इसमें जो स्टिल इन्फेक्टेड हैं वो 623 है। ये वो नंबर हैं जो हमारे पास सारे मौजूद हैं। अब मैं आपको बात बताऊं, रिकवरी रेट अल्हम्दुलिल्लाह इनमें अच्छा है। नंबर ऑफ डेथ्स जो हैं वो जो नॉर्मल डेथ्स आ रही हैं हमारे पास रेशियो वो वही सामने आ रहा है। देखिए इम्पॉर्टेंट ये चीज़ है कि बहुत सारे डॉक्टर्स जो इन्फेक्ट हुए हैं उनमें बहुत सारे लोग डायरेक्टली कोविड के साथ काम नहीं कर रहे थे। दे हैव टू बी केयरफुल लाइक एवरीबडी एल्स टू टेक प्रॉपर प्रिकॉशंस। ये हमारे पास हर किस्म के स्टेटिस्टिक्स, ये मेडिकल प्रोफेशनल के स्टेटिस्टिक्स, ट्रेंड एनालिसिस टॉप 5 डिस्ट्रिक्ट्स का हमने देखा है। इसके अंदर जैसे सबसे ज़्यादा लाहौर के अंदर लोग इन्फेक्ट हुए हैं, सबसे ज़्यादा लाहौर के अंदर हुए हैं, फिर उसके बाद फैसलाबाद, फिर रावलपिंडी, फिर मुल्तान और फिर भावलपुर। एक सेकंड मैं बता दूं बेटा। अच्छा अब ये उसके बाद फिर अगर हमने यहाँ देखा कि सबसे ज़्यादा किस हॉस्पिटल में इन्फेक्टेड हुए तो सर्विसेज अस्पताल में सबसे ज़्यादा, फिर लाहौर जनरल हॉस्पिटल। अब मकसद ये है कि सर्विसेज हॉस्पिटल में बाकी अस्पतालों के मुकाबले में कोविड के मरीज़ इतने ज़्यादा नहीं थे जितने बाकी अस्पतालों में थे। ये सारी चीज़ें हम रोज़ाना देखते हैं। हमसे ज़्यादा कौन कंसर्न होगा? आपको पता है मुझे बड़ी तकलीफ़ होती है जब मेरे किसी डॉक्टर को प्रॉपरली देखा ना जाए। कल आपको पता है कि मैंने ऑलरेडी एक इंक्वायरी शुरू की है ऑन अ डॉक्टर हु डाइड बिकॉज आई फील दैट ही वॉज निगलेक्टेड। मैं खुद बता रही हूँ कि मुझे लगता है कि उसकी निगलेक्ट हुई है और निगलेक्ट होने की वजह से आई मार्क्ड इंक्वायरी ऑन इट एंड वी विल टेक प्रॉपर एक्शन। मेरे लिए हर बच्चा और हर वो डॉक्टर जो मेहनत कर रहा है फ्रंट लाइन पे, उससे ज़्यादा अहम बंदा हर वो नर्स, हर वो पैरामेडिकल स्टाफ, दे आर सो डेयर टू मी, यू कैन नॉट इमेजिन। हम किसी वक्त भी गाफिल नहीं है। पीपी का जहाँ तक ताल्लुक़ था, अब माशाल्लाह हर हस्पताल के अंदर वाफर मिकदार में पीपीज़ मौजूद हैं। हम हर जगह पीपीज़ पहुँचा रहे हैं, बच्चों को समझा भी रहे हैं अपने आप को किस तरह। और बहुत सारे लोगों का ख्याल है मोरल डाउन है। मैं कल की बात बता रही हूँ, मेरी कोई कल तकरीबन 12 या 14 डॉक्टर्स वो जो रिकवर किए हैं लाहौर जनरल हॉस्पिटल में, उनसे डायरेक्टली बात हुई। 1-2 सीनियर रजिस्ट्रार्स थे और उनका मैं लोगों का ख्याल है उनकी तो मैं एंथुसियाज्म देख के इतनी खुश हुई। उन्होंने मुझे कहा मैडम आप बिल्कुल फिक्र ना करें, हम अब फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं, हमें इम्यूनिटी आ गई, हम वापस अस्पताल आए हैं, हम काम कर रहे हैं। मैंने उनको कहा बेटा वो जो आप अगर उस वार्ड में भी नहीं हैं तो जिस वार्ड के अंदर कोविड के पेशेंट्स हैं वो ज़रा डिप्रेस होते हैं, तो आप उनके पास चक्कर लगा के उनको तसल्ली दे दें आपने रिकवर्ड हैं ये वो। उन्होंने कहा आप बिल्कुल फिक्र ना करें, हम खुद जाएंगे। बल्कि उनकी एक एसोसिएट प्रोफेसर हैं, उन्होंने कहा मैडम मैं आई एम नॉट कोविड पॉजिटिव बट मैं खुद भी इसलिए जाऊंगी कि ये सब हमारे अपने बच्चे, वी हैव टू लुक आफ्टर देम, सो वी आर लुकिंग आफ्टर दैट। और बेटा मसला ये है कि नहीं अभी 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 नहीं अमीन, पहले उनकी बात। अमीन एक मिनट, एक वादा किया, अभी तक किसी डॉक्टर को दावे से कह रहा हूँ, मैं सेक्रेटेरिएट कवर करता हूँ,
डॉक्टर को 1 माह की इजाफी तनख्वाह नहीं मिली, जो फ्रंट मैन है, जो कोरोना मरीजों को डील कर मेरा ख्याल है, एक सेकंड, सबसे बड़ी ये बात है, मैं पहले इनका जवाब देके फिर आप लॉकडाउन की तरफ जा रही है जी। तो पंजाब लॉकडाउन, तो उसके बाद आप की तरफ आए थे, और जब से आपने एसओपीज आवाम पे छोड़े हैं, अमल करे, नहीं बेटा, आप जो मुस्बत मेरे- केसेस है वो ज्यादा हो गए, तो आप सख्त लॉकडाउन की तरफ क्यों नहीं जा रहे? लेकिन सबसे बड़ी ये बात है बेटा, हम एसओपीज आवाम पे बिल्कुल नहीं छोड़ रहे। जब मैंने आपको बताया है कि गवर्नमेंट बाकायदा एक्शन ले रही है एसओपीज के ख़िलाफ़, तो आपको तभी बताया ना, अगर दुकानें बंद हो रही हैं, चलान किए जा रहे हैं, उनको रोका जा रहा है, चेक किया जा रहा है, लोगों को पहले तो इसरार करते रहे, हम रिक्वेस्ट करते रहे, अब जब लोग नहीं सुनेंगे तो उनके खिलाफ बाकायदा एक्शन ली जाएगी, एसओपीज करेंगे। अगर नहीं करेंगे एसओपीज तो फाइनल फिर यही होगा, वील हैव टू कंसिडर कि वो इलाका जिसके अंदर ज़्यादा नंबर है उसको वी माइट गो ऑन फॉर अ लॉकडाउन। जी बेटा। जी मैडम, अपना बड़े बड़े सीनियर लोग माशाल्लाह आपके साथ बैठे हुए हैं, तो मेरा एक बड़ा अहम सवाल है जो मैंने आपसे करना है कि जो डॉक्टर, नर्सिंग और पैरामेडिकल स्टाफ है, इनको आपने भर्ती किया कि वो अस्पतालों में काम करें, लेकिन जनरल अस्पताल में ये हो रहा है कि जो एमएस या प्रिंसिपल शिकार हुए हैं उनके घरों में रोस्टर बना के जो है वो स्टाफ को रवाना कर दिया गया। प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद मैं आपको सबूत भी दे दूंगा। तो डिप्टी चीफ नर्सिंग की कुछ आमद का ये हाल है कि उन्होंने स्पेशल रोस्टर बनाया है प्रिंसिपल के घर में स्टाफ नर्सिंग की वजह। मैं आपको तस्वीरें भी दे दूंगा उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद, और बाकी चीज़ें भी दे दूंगा, क्योंकि ये तो आपने डॉक्टर और नर्सिस पैरामेडिकल स्टाफ को तो अस्पतालों में सुरक्षित एक मिनट बेटा, बात सुने। मेरा ख्याल है सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि अगर प्रिंसिपल साहब अपना लाहौर जनरल अस्पताल के भी इन्फेक्ट हुए हैं तो हॉस्पिटल से इन्फेक्ट हुए ना, घर से तो नहीं इन्फेक्ट हुए, और अगर उनका हॉस्पिटल उनको सपोर्ट करने को तैयार है तो इसमें कोई ऐसा गुस्सा खाने नहीं, एक मिनट, मेरा ख्याल है, एक सेकंड, आपने जो हेल्थ केयर वर्कर्स हैं ना और जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं उनके लिए हमने स्पेशल प्रायोरिटी अपने सारे अस्पतालों में भी रखी हुई है। हम फर्स्ट प्रायोरिटी अपने डॉक्टर्स, नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ को देंगे वे ट्रीटमेंट इज कंसर्न। वजह ये है कि ये इंशाल्लाह सेहतयाब होंगे तो आपका सेहत का ख्याल करेंगे, हमारे लिए टॉप प्रायोरिटी पे है एंड वी विल लुक आफ्टर देम। जहाँ तक अमीन हफीज़ साहब ने बात कही है, एक सेकंड बात करने, लेकिन जवाब दे रही हूँ ना, तुम्हारी बेचैनी जो है वो मेरे तो वो कर रही है। मैं मेरा ख्याल है तुमसे ज़्यादा मुझे डॉक्टरों की, मेरा ख्याल है अमीन तुमसे ज़्यादा मुझे डॉक्टरों की तकलीफ़ होती है। मैं आपको बताती, कैन आई फिनिश ऑफ। मैंने आपसे जब एक, प्लीज़ कीप क्वाइट ना, मेरा ख्याल है सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो गवर्नमेंट की कमिटमेंट है डॉक्टर्स के साथ। मैं बतौर मिनिस्टर आपको बता रही हूँ कि इंशाल्लाह हमारी कमिटमेंट उनके साथ स्टैंड टू करती है। सबको तनख्वाह मिलेगी, हुकूमत की तनख्वाह कभी कहीं नहीं जाती, जो लिखी जाती है दैट सैलरी इज़ ऑलवेज गिवन। आई एश्योर यू इट हैज़ ऑलरेडी बीन डिसाइडेड एंड द सैलरी विल बी गिवन। जी लोगों के अंदर पैनिक किस तरह फैल चुका है, और जिस तरह मीडिया ने न्यूज़ को हाईलाइट किया कि 70 to 80% पेशेंट्स को रिकवर कर देता है, तो उस हवाले से अब निजी जो हॉस्पिटल्स हैं, जो पब्लिक हॉस्पिटल हैं, वहाँ पे बहुत ज़्यादा हमें भी लोग रोज़ाना सैकड़ों लोग रब्ता करते हैं कि इंजेक्शन को मंगवा दें। अब क्वेश्चन ये है कि इससे पहले भी आपने हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन, एजिथ्रोमाइसिन पे किया, फिर उसको छोड़ दिया, फिर उसके बाद प्लाज्मा थेरेपी की तरफ आए, हम देख रहे हैं कि उस पर भी काम नहीं किया जा रहा। फिर इसके बाद रेमडेसिविर एंटीवायरल ड्रग के हवाले से भी बातचीत की, फिर लगता है कि उस पर भी किसी भी किस्म का काम नहीं हो रहा। अब सारा जो फोकस है वो एक्टिवा इंजेक्शन पे ही है, आवाम का भी और डिपार्टमेंट का भी। अब ये कि अगर जो स्टडीज़ हैं एक्टिवा इंजेक्शन के हवाले से, क्योंकि पाकिस्तान में तो ये लग रहा है कि एक्टिवा पे इसको किया, लेकिन ऑल ओवर दी वर्ल्ड बड़े कम ममालिक हैं जिन्होंने टोसिलोमैब जो इंजेक्शन है ये अपने पेशेंट को लगाया। कुछ जो लोग हैं वो ये भी कह रहे हैं कि ये मल्टीनेशनल कंपनी की साजिश भी हो सकती है कि अपने इंजेक्शन को प्रमोट करने के लिए, क्योंकि अभी तक जो स्टडी है, अगर हम पंजाब की बात करें तो प्रूव नहीं कर सकी कि 70% जो पेशेंट्स हैं वो तो बगैर मेडिसिन के भी रिकवर हो रहे थे जो सीवियर है, लेकिन जो 20-25% लोग हैं उनकी डेथ तो अभी भी हो रही है। तो आया क्या हम एक माह बाद ये कहने के काबिल ना हो जाएं कि एक्टिवा इंजेक्शन भी कारआमद नहीं है, अब किसी और ड्रग की तरफ? देखिए मेरा ख्याल है सबसे बड़ी ये बात है कि पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त ट्रायल्स हो रही हैं, कोई अलहदा पाकिस्तान नहीं ट्रायल कर रहा।
हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन के ऊपर ट्रायल शुरू हुई, दरमियान में उन्होंने कहा कि आप हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन सिवियरली इल पेशेंट्स के लिए रोक दें। दोबारा अब WHO की एडवाइजरी आई है कि सिवियरली इल को आप ना दें, दूसरों के ऊपर आप अपनी ट्रायल जारी रखें। मकसद ये है कि पूरी, दिस इज़ नॉट पाकिस्तान ओनली, ये पूरी दुनिया के अंदर मुसलसल ट्रायल्स की जा रही हैं। मैंने आपको शुरू में ये बताया था कि दीज आर ऑल ट्रायल्स, हमारे पास कोई इस वक्त डेफिनेट ट्रीटमेंट नहीं है। और मकसद ये है कि आप जब ट्रायल देखें, हम किसी चीज़ को रिकमेंड करने से पहले हुकूमत के पास हमने पहले एक छोटी ट्रायल की, उसमें दिया, अगर हमें एक पॉजिटिव नज़र आया है तो फिर हम एक बड़ी ट्रायल करेंगे। तो इसलिए मेरा ख़्याल है जो हम काम कर रहे हैं उसको बड़ा सोच समझ के, हुकूमत के रिसोर्सेज के ऊपर पब्लिक बनी है, उसके ऊपर एक बाकायदा बैठ के एक एक आने का हिसाब करते हैं। हम सारे कस्टोडियंस हैं उसके। तो मैं आपको ये बताऊं, ट्रायल रन किए बगैर हम किसी किस्म का कोई नतीजा नहीं दे सकते। 10 दिनों के बाद, 15 दिनों के बाद आई विल बी इन अ मच बेटर पोजीशन आफ्टर वी हैव यूज्ड दैट इंजेक्शन कि सिचुएशन क्या है। जी आप बताइए। अच्छा मैम, कुछ सजेशंस हैं, कुछ सवाल हैं। सबसे पहले सवाल ये कि अब बजट ईयर, फिस्कल ईयर 2021 आने जा रहा है, महकमा सेहत पंजाब को क्या उम्मीदें हैं कि इस दफ़ा बजट में महकमा सेहत को रेज मिलेगा या नहीं मिलेगा? क्योंकि उसकी रीज़न ये कि अभी ये कोविड का भी जो पेंडेमिक चल रहा है, तो आपको कुछ हेल्थ के लिए इजाफी फंड चाहिए होंगे। क्या प्रपोजल किया गया महकमा सेहत की जानिब से हुकूमत को, कितना बजट दरकार होगा? एक चीज़। दूसरी चीज़ मैं इस तरफ आना चाहूँगा कि बहुत से प्राइवेट हॉस्पिटल जो हैं वो बहुत ज़्यादा ओवर चार्ज कर रहे हैं। 50,000 मिनिमम जो है वो पर डे चार्ज किया जा रहा है पेशेंट्स को, जो कि लाख सवा लाख तक जाता है। हुकूमत इनके ऊपर क्या चेक एंड बैलेंस रख रही है? इनको कुछ कहा गया है कि आप अपने जो चार्जेस हैं वो कम करें या नहीं? और अब उस एक मसला एक और आ रहा है कि जो कोरोना की वजह से जो मरीज मर रहे हैं, उनके जो रिलेटिव्स हैं या जो उनकी इमीडिएट फैमिली है, उनके साथ महकमा सेहत की कोई टीम जो है वो कांटेक्ट नहीं कर रही उनके टेस्ट लेने के लिए। इस हवाले से भी अच्छा जी, क्लियर कर दें। दो बातें। नंबर 1, प्राइवेट सारे हॉस्पिटल्स की आज से पिछले हफ्ते मेरी मीटिंग हुई। उस मीटिंग के अंदर मेरे साथ डॉक्टर शुएब जो हमारे हेल्थ केयर कमीशन के हेड हैं, वो थे मेरे साथ। उन्होंने बैठ के उन सारों के साथ एक सेट रेट, और वो इंशाल्लाह कल या परसों तक हमारे पास आ जाएगा कि व्हाट आर कैटेगराइज करके हॉस्पिटल्स को A, B, C कैटेगरी के मुताबिक उनके रेट्स जो हैं सेटल। लेकिन आपको एक बात पता होनी चाहिए, जब आप अस्पताल में आते हैं तो लोगों का ख्याल है ये सरकारी अस्पताल है और मुफ्त ट्रीटमेंट है। ट्रीटमेंट मुफ्त कभी नहीं होता, ट्रीटमेंट पे ख़र्चा होता है। अभी अगर हम टेस्ट कहते हैं जी सरकार टेस्ट कर रही है, टेस्ट बढ़ा क्यों नहीं रही? मैं आपको बता दूं, एक टेस्ट अगर प्राइवेट के अंदर 7 से 9 हज़ार में हो रहा है तो हमें भी वो तकरीबन 5 से 6, अब इसमें हम ह्यूमन रिसोर्स नहीं काम करते, 5,000 रुपये हमें भी पड़ रहा है। अगर एक हस्पताल के अंदर मरीज़ इंटेंसिव केयर बेड के ऊपर आ जाता है जिसके अंदर हमारे पास वेंट्स वगैरह लगे हुए हैं, तो उसका भी ख़र्चा तकरीबन इतना ही पड़ता है हमें। इट गोज़ अप टू 35 to 40,000 to 50,000 ये पड़ता है। क्योंकि हम क्योंकि हुकूमत के कर रहे हैं तो लोग सोचते हैं कि ये सारा कुछ मुफ्त है। ये मुफ्त नहीं होता, दिस इज़ द एक्सपेंस। तभी इतना बड़ा बजट जो है वो कोरोना को दिया गया था ताकि हम वायरस के लिए, ताकि हम ये सारा कुछ संभाल सकें। आज सुबह ही की बात है, अभी हम एक मीटिंग में से उठ के आ रहे हैं जहां हम बड़े टैंक्स ऑक्सीजन के जो हैं वो लगा रहे हैं, जस्ट टू इंश्योर के ऑक्सीजन सेचुरेशन और ये सारा जो है सेंट्रल लोकेटेड, ये सारा काम हो रहा है। कोई काम मुफ्त नहीं होता। हम लोगों ने इस वक्त प्राइवेट सेक्टर को कहा है कि आप टोटल कॉस्ट और उसके ऊपर अपना छोटा सा प्रॉफिट ज़रूर रखें, पर आप हमें एक रेट दें। जो प्राइवेट सेक्टर में जा रहे हैं वो लोग हैं जो अफोर्डिंग है, हम उनके लिए भी काम कर रहे हैं। बाकी सरकार का अस्पताल तो सबके लिए है, वो हमने तो ये नहीं पूछा ना कि आपकी क्या इनकम है। हम ये कहते हैं अगर आप सरकार के अस्पताल में आएंगे तो 100 दफ़ा आइए, हम आपको सहूलत देंगे। लास्ट क्वेश्चन जी बेटा। मैडम जी बता दीजिएगा कि सोशल मीडिया पर एक वीडियो बहुत वायरल हुई है जिसमें एक शख्स ये कह रहा है कि उसकी वालदा की वफात हुई है मियो हॉस्पिटल में, और मियो हॉस्पिटल इंतजामिया उससे मैयत देने के लिए 5 लाख रुपए मांग रही थी। मैयत देने के लिए? हाँ जी, आपको उसका लवाहिकीन जो है उनकी वीडियो सोशल मीडिया पर आजकल बहुत वायरल है। आप एक काम करिए कि जो वो वीडियो है वो बेटा आप अर्जेंटली मुझे वो भेज दीजिए। आई विल हैव अ प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन डन ऑन इट। मेरा ख्याल है इस वक्त जितनी मेहनत से, आपको पता है एक पेशेंट की जब डेथ होती है पहले उसको नहलाया जाता है, कफनाया जाता है हॉस्पिटल के अंदर, फिर उसको कॉफिन में डाला जाता है, फिर पुलिस को बुलाया जाता है, पुलिस के एस्कॉर्ट पे। इट्स अ ह्यूज प्रोसेस।
आप इमेजिन नहीं कर सकते कि कितनी एक्सर्शन होती है। और मेरे साथ जो मेरे कोलीग्स बैठे हैं ना ये रातों को सोते हैं, क्योंकि मैं रात अगर 2:30 बजे भी उसको फ़ोन करूँगा सद को तो वो जागा हुआ होता है कि कोई ना कोई मसला खड़ा हुआ है। तो मैं इसलिए मेरा ख्याल है ये वक्त है कि हम सारा अप्रिशिएट करें कि जो इस वक्त एफर्ट किया जा रहा है। कोई हॉस्पिटल ओवरफ्लो नहीं हुआ, नंबर 1। किसी को वेंटिलेटर की इंकारी नहीं हुई, नंबर 2। आपकी मर्जी का अस्पताल नहीं, मैंने आपके सामने बार बार ये नंबर रखे हैं, आप इन नंबरों पे फ़ोन करें। आपको अगर ना रिस्पांस मिले तो मेरा नंबर भी सारे, वैसे तो आजकल लोग फ़ोन करके कहते हैं, किसी मेरा ख्याल है समझदार बंदे ने मेरा नंबर दे दिया है कि वेंटिलेटर का बंदोबस्त ना हो तो इस नंबर पे राब्ता कायम करके वेंटिलेटर, तो मैं खुद भी रिस्पॉन्ड कर दूँ। जी अब बस बेटा जी, बड़ी वेरिएशन आ रही है किसमें डेथ के डाटे में ना, जो पंजाब के अंदर है। जी जी ऐसा डिपार्टमेंट ने डाटा में आया, वो कह रहा है जी 1003 डेथ्स हैं जो आप अभी तक रिपोर्ट हुई हैं, जिनमें जो है वो 703 है वो टीचिंग हॉस्पिटल में है, 32 DHQ में है और 46 जो है वो होम आइसोलेट में है और 222 जो है वो प्राइवेट अस्पताल में रिपोर्ट हुई है। जबकि प्राइमरी कह रहा है कि 773 डेथ्स हैं जो अब तक रिपोर्ट हुई है। अच्छा, मैं इस तरह बता दूं आपको, मैं आपको बता दूं, जब खुदा न खास्ता डेथ होती है तो हम सस्पेक्टेड कोविड का भी सैंपल ले लेते हैं, और वो सस्पेक्टेड कोविड का जब पॉजिटिव आता है तो हम उसमें डाल देते हैं। सस्पेक्टेड कोविड की डेथ भी नोट होती है, जो हमारे पास फिर फाइनल डेटा आता है उसके अंदर आफ्टर डेथ इफ दे कम आउट पॉजिटिव तो हम उस पर लगा देते हैं। इसलिए ये थोड़ी सी जो डिस्क्रिपेंसी आती है, इट्स नॉट बिकॉज ऑफ एनीथिंग एल्स। इसमें अभी भी हॉस्पिटल के अंदर जैसे हमारे मेयो के अंदर अगर 130 मरीज़ हैं वो कंफर्म्ड कोविड है, तो हमारे पास इस वक्त 70 मरीज़ सस्पेक्टेड पड़े हुए हैं जिनकी बाकायदा इसी तरह की अलामात हैं जो कोविड की हैं, और उनके टेस्ट के रिपोर्ट्स का इंतज़ार कर रहे हैं। खुदा न खास तौर में से किसी की सीरियस होने की वजह से डेथ हो जाती है तो वी विल कंटिन्यू कॉलिंग दम सस्पेक्टेड कोविड टिल वी गेट द रिजल्ट। थैंक यू वेरी मच, बहुत मेहरबानी।